गई है, एक आईसीयू में अभी मौजूद है। ये बदकिस्मती है। और जिस तरह का उसके बाद पुलिस का रवैया था, यानी जो काम करने वाला है वहां पे उनका रवैया किसी और तरह का है, और जिस जगह पे कुछ नहीं करना वहां पे ये सैकड़ों की तादाद में भी पहुंच जाते हैं। एक अजीब रवैया है रियासत का और रियासती इदारों का अपने शहरियों को लेकर। नॉर्मली होता यह है कि जो रियासत के शहरी होते हैं ना, वो डिसाइड करते हैं कि रियासत का मूड क्या होगा। या उल्टा काम हो रहा है, शहरी इस तरफ चल रहे हैं, रियासत इस तरफ चल रही है, और ये लगातार हो रहा है। हम इसको पहली दफा नहीं देख रहे, बड़े लंबे अरसे से देख रहे हैं, लेकिन अब ये चीजें अपने एक्सट्रीम पे चली गई हैं। गजा के हवाले से, फलस्तीन के हवाले से, फलस्तीनियों की जिंदगियों के हवाले से, उनके बुनियादी हुकूक के हवाले से, उनके बच्चों के जीने के हक के हवाले से। मैं छोटा सा था जब से मैं आवाज सुन रहा हूं, लगभग 40 साल हो गए सुनते हुए, और हमेशा पाकिस्तान की रियासत ने सपोर्ट किया था। सरकारी सतह के ऊपर एहतजाज होता था, मुझे याद है अच्छी तरह। सरकारी सतह पे, चाहे आमिर हो चाहे कोई पॉलिटिकल गवर्नमेंट हो, हमेशा एहतजाज होता था। पाकिस्तानी मिलकर एहतजाज करते थे, मसाजिद में दुआएं करते थे, सड़कों के ऊपर फैमिलीज मिलकर फलस्तीन के साथ खड़ी होती थी। और याद रखिएगा, बहुत सारे इस्लामी मुल्क हैं इस दुनिया में, लेकिन जो पाकिस्तान की अहमियत है वो सबकी नहीं है। आप एटॉमिक कंट्री हैं। आपके यहां से जो आवाज जाती है या आपके यहां से जो बात पहुंचती है, उसमें ताकत ज्यादा है। बाकी मुसलमान मुल्क पैसे में बहुत ज्यादा होंगे, अमीर मुल्क होंगे, कहीं आबादी भी ज्यादा है, लेकिन जो ताकत अल्लाह ताला ने आपको दी है, जो अहमियत आपकी है, वो सबकी नहीं है। हमारी अपनी एक अलग अहमियत है। इसलिए हमारा एहतजाज, हमारा बोलना हमेशा से मानी रखता है, हमेशा से। बिल्कुल ठीक। इसलिए जब भी हम बोलते हैं उसका असर पड़ता है, और हमने माजी में देखा भी। आज अक्टूबर से लेकर अब तक वो मार रहा है। क्या बेबसी, हम रोक नहीं पाए। अरबों की तादाद है हमारी, वो चंद लाख लोगों को हम रोक नहीं पा रहे। हम तो थोड़े से होते थे यार, थोड़े से होते थे, और सबको आगे लगाया हुआ होता था। तारीख गवाह है, सारी तारीख ये बता रही है कि मुसलमान थोड़ा भी होता था ना, तो बहुत सारों का मुकाबला कर लेता था। रियासतें कांपती थी, लोग डरते थे। फर्क था गैरत का, गैरत का फर्क था। एक बच्चा मारा जाता था ना, एक खातून के साथ ज्यादती होती थी, सारे मुसलमान उठते थे। उन्हें पता था वापस आएंगे, बदला लेंगे, नहीं छोड़ेंगे। ये पूछेंगे, हिसाब मांगेंगे, जवाब मांगेंगे, ये हमारे घर तक पहुंचेंगे, ये इस केस को लड़ेंगे, ये पीछे आएंगे। गैरत होती थी। अजीब रिजीम आ गया है। मैं आज पाकिस्तान टेलीविजन का डाटा चेक करवा रहा था, आपकी खबर नहीं चलती साहब वहां पे। आपको यकीन आ रहा है, अपनी जिंदगी में आपने ये दिन देखा कि पाकिस्तान टेलीविजन आपकी खबर नहीं चला रहा, आप फलस्तीन के हक में निकले हुए हैं? नहीं चल रहा साहब। टीवी चैनल्स को मना करता है। ये रजीम आ गया है इस मुल्क में। इस वक्त एक ऐसा अजीब रजीम है जिसके बारे में हमने कभी नहीं सोचा था। हमने नहीं सोचा था कि कभी ये हुकूमत ऐसी आएगी जो मना करेगी कि फलस्तीनियों के हक के लिए ना निकलो, इस्राइल के खिलाफ आवाज ना उठाओ। क्या ये रियासत तस्लीम कर चुकी है और बता नहीं रही? क्या हमने इस्राइल की बालादस्ती तस्लीम कर ली है, या हमने ये मान लिया कि फलस्तीनी बस अब खत्म हो जाएंगे, उनको जीने का हक अब नहीं है? लेकिन कम से कम आवाज तो उठाने दो ना, और कुछ नहीं तो दुनिया को तो बताने दो कि हम क्या चाहते हैं, इस मुल्क के लोग क्या चाहते हैं। उनकी आवाज को खबर चलती जरूर है, मैंने ये चेक किया, खबर चलती है, लेकिन फलस्तीन में क्या हुआ ये बताया जाता है जी आज इतने शहीद हो गए, बस ये खबर चलती है। खबर ये नहीं चलती कि पाकिस्तानी इसके ऊपर क्या कह रहा है। मुझे अच्छी तरह याद है प्रोमोज बनते थे, मुझे अच्छी तरह याद है स्पेशल सेगमेंट्स होते थे,
مجھے اچھی طرح یاد ہے اسپیشل بلیٹنز ہوتے تھے, ٹرانسمیشنز ہوتی تھی کشمیر کے معاملے کے اوپر. صاحب ہو رہی ہیں؟ آپ کو بلا رہا ہے کوئی؟ نہیں ہو رہا. کوئی آواز اٹھانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے, کوئی بات کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. ابھی جب یہ کل میں خبر پڑھ رہا تھا نا, دل کو اچھا لگ رہا تھا کہ ناروے نے, اسپین نے, آئرلینڈ نے فلسطین کو تسلیم کیا, لیکن ساتھ ہی میرے خواب ٹوٹ گئے جب میں نے مشاہد حسین سید کو سنا کہ پاکستان کی ملٹری ہائی کمانڈ وہ کیا کر رہی تھی کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کر دیں گے. میں نہیں کہہ رہا, مشاہد حسین سید کہہ رہے ہیں. پاور کوریڈورز میں ان کے بڑے تعلقات ہیں, ایکسیپٹیبلٹی بہت ہے. وہ کہہ رہے ہیں, علامہ راجہ ناصر باز صاحب نے کہا ہے, انہوں نے کہا جنرل باجوہ نے ہمیں کہا NDU میں اسرائیل کے سفارت خانے کے حوالے سے, ایک طرف ہم یہ خبر پڑھ رہے ہیں کہ وہ گورے غیر مسلم وہ فلسطین کو تسلیم کر رہے ہیں, ساتھ ہی دوسری خبر ہم یہ پڑھ رہے ہیں کہ یہاں پاکستان کے اندر جو کرتا دھرتا اور طاقتور لوگ ہیں وہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات کر رہے ہیں. دل ہی ٹوٹ گیا, تکلیف ہوئی ہے. 70 سال ہمیں یہ بتایا گیا کہ فلسطین کو اور کشمیر کو آزادی لے کر دینی ہے. ہم نے جب نئی بندوق خریدی, یہ سوچ کر خریدی, میں اپنے باپ دادا سے آپ کو بتا رہا ہوں, جب نئی بندوق خریدی یہ سوچ کر خریدی کہ کبھی وقت آیا نا تو کشمیر اور فلسطین اس کے حق کے لیے یہ استعمال ہو جائے تو اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا. ہمیشہ یہ سوچا. لیکن آج ریاست کی کیا پالیسی ہے کسی کو سمجھ آ رہی ہے؟ منہ سے کہتے ہیں ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں, اور جو فلسطین کے ساتھ کھڑا ہے اس کو گاڑی کے نیچے بھی دیتے ہیں, ڈنڈے سے بھی مارتے ہیں, اس کو گرفتار بھی کرتے ہیں, اس کا سپیکر بھی اٹھا کر لے جاتے ہیں. زیادتی کر رہے ہیں. لیکن یہ ساری چیزیں تاریخ میں لکھی جا رہی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ان سے جان چھوٹ جائے گی. یہ سب ریکارڈ کا حصہ ہے کہ کون آیا, کس نے کیا کہا اور اس کے دور میں کیا ہوا. کل ہم کسی کو منجن نہیں بیچنے دیں گے, صاحب گواہ رہیے گا. کل آ کر کوئی اگر منجن بیچے گا اور وہ کہے گا کہ میں نے یہ کیا تھا اور وہ کیا تھا تو اس کی بات نہیں مانیں گے. اب اس کو ریکارڈ پہ رکھیں. آج اس رجیم نے فلسطین کے کاز کو پاکستان کے اندر میکسیمم ڈیمیج کر دیا ہے, میکسیمم. اتنا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. اور اگر آج یہ کاز کہیں پہ نظر آ رہا ہے نا تو یہ صرف آپ کے ساتھ مشتاق احمد صاحب کھڑے ہیں. مجھے یہاں سے ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے صرف ڈی چوک سے, یا کہیں پہ جمعے والے دن دعا ہو جاتی ہے, یا کچھ لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں, کوئی بات کر لیتا ہے اس کے اوپر. ادروائز مجھے جو میں گیس کر رہا ہوں, جو میں سمیل کر رہا ہوں, یا جو چیزیں سمجھ آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ شاید ہماری ریاست مسئلہ فلسطین کے اوپر کچھ ڈیسائیڈ کر چکی ہے جو ابھی ہمیں نہیں پتا, ایسا لگتا ہے. اور وہ لوگ جو پاور کوریڈورز میں اٹھتے بیٹھتے ہیں وہ اب وقتاً فوقتاً اس قسم کے سٹیٹمنٹس دینا شروع ہو گئے ہیں. کیا پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ اس کو تسلیم کریں گے؟ بال تو پھر پبلک کے کورٹ میں آ گیا نا. ڈیسائیڈ تو پاکستان کے لوگوں نے کرنا ہے. بند کمروں کا فیصلہ جو ہے وہ مسلط تو ہو سکتا ہے, لیکن اس کی قبولیت اور مقبولیت ہوگی یا نہیں ہوگی وہ ہم نے 8 فروری کو بھی دیکھ لیا تھا. ڈیسیژن تو پبلک کا ہوگا فائنلی. تو ریاست کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ایک چیز میں نہیں, 1 درجن چیزیں ہیں, لیکن یہاں میں صرف فلسطین کی بات کروں گا. 1 درجن چیزیں ہیں جن پہ ریاست کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اور فلسطین پر خصوصی طور پر یہ پاکستان کے عوام کی گھٹی میں ہے یہ مسئلہ. میرا چھوٹا تھا بیٹا 4 سال کا, وہ راستے میں کہہ رہا تھا دیکھو یہ وہ والی بوتل پی رہا ہے, یہ تو وہ ادھر سے آتی ہے, بابا اس کو منع کریں, گھٹی میں ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کو پتا ہے, اسکول کے بچے جانتے ہیں. وہ 2 فٹ بالر نے ان کا نام لے کر بچے بحث کر رہے تھے, میں سن رہا تھا بات ان کی اور میں حیران ہو رہا تھا کہ یہ کس طرف جا رہے ہیں, کیونکہ گھٹی میں ہے. وہ کہہ رہا تھا وہ فٹ بالر اچھا ہے, وہ فلسطین کو سپورٹ کرتا ہے, یہ اسرائیل کو سپورٹ کرتا ہے, مجھے پسند نہیں ہے. گھٹی میں ہے اس قوم کی, اس سے آپ نہیں نکل سکیں گے صاحب, بہت بری طرح پھنس جائیں گے. چیزوں کو ریویو کریں اور نیچرل انداز میں ویسے چلنے دیں جیسے پاکستانیوں کی منشا ہے. اور میں مطالبہ کرتا ہوں
इस प्लेटफॉर्म से और दूसरे प्लेटफॉर्म्स पे जहां जहां मुझे मौका मिलेगा कि ये जो 2 कत्ल हुए हैं ये रायगां तो नहीं जाएंगे इंशाअल्लाह, ये अल्लाह के यहाँ कबूल है और शहीद हैं 2, लेकिन रियासत की भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, कोई जिम्मेदारी होती है। उनका काम सिर्फ सियासी पॉलिटिकल पार्टीज के दफ्तरों पे या सियासतदानों पे छापे मारना नहीं रह गया। उनका काम सिर्फ नाकों पे खड़े होकर शहरियों को परेशान करना नहीं रह गया। उनकी और भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं और भी जिम्मेदारियां हैं। इन्हें इंसाफ दीजिए, इन्हें इंसाफ दीजिए, इस कत्ल को इंसाफ दीजिए, कातिल को सजा दीजिए ताकि आइंदा इस तरह के इक़दामात ना हो। लोग आपके ऊपर एतमाद खो रहे हैं। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता ये होता है कि मामला शुरू होता है और लोग अपना एतमाद खोते खोते रियासत से दूर होते चले जाते हैं। हमारे सामने बेशुमार मिसालें हैं। रियासत और शहरियों के बीच में